बात करते हैं इस वक्त के 10 ज़बरदस्त किस्म के बड़े ड्रामों के बारे में जो इन दिनों सबसे ज़्यादा देखे जा रहे हैं और अपनी मुनफरिद स्टोरीज और लाजवाब अदाकारी की वजह से टॉप ट्रेंड बने हुए हैं। तो फिर करें जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब और ये वीडियो लाजमी देखें। ड्रामा सीरियल मन मस्त मलंग नाजरीन जियो टीवी का एक मेगा हिट सीरियल जो इन दिनों बना हुआ है हर एक की अव्वलीन पसंद और यूट्यूब पर ये ड्रामा टॉप ट्रेंड पर है क्योंकि इस ड्रामे में दानिश तैमूर है और दानिश तैमूर वो अदाकार है कि जिसके ड्रामे यूट्यूब पर बहुत ज्यादा देखे जाते हैं और अभी तक इनके 2 ड्रामे सिर्फ यूट्यूब पर 1 बिलियन प्लस व्यूज हासिल कर चुके हैं। और फिर ड्रामा सीरियल मन मस्त मलंग में इनके मद्दे मुकाबिल सहर हाशमी है। वैसे तो सहर हाशमी एक नई अदाकारा है लेकिन दानिश के साथ इनकी जोड़ी मकबूल हो चुकी है और इन दोनों को बहुत ज्यादा पसंद किया जा रहा है। ड्रामा सीरियल मन मस्त मुलंग को नूरा मखदूम ने लिखा है, अली फैजान डायरेक्टर है और सैम स्काई एंटरटेनमेंट के बैनर तले तैयार हुआ है। इस ड्रामे की स्टोरी थोड़ी रोमांटिक और थ्रिल टाइप है जिसमें कई अहम सोशल इश्यूज दिखाए गए हैं और ये जियो टीवी का ड्रामा है जो देखने से ताल्लुक रखता है। ड्रामा सीरियल राजा रानी नाजरीन ये एक बेहतरीन पाकिस्तानी ड्रामा है जो इन दिनों शायकीन में बहुत मकबूल हो रहा है। एक तो इस ड्रामे की स्टोरी थोड़ी रूटीन से हटके और फिर कास्ट बड़ी कमाल की देखने को मिली है। ड्रामा सीरियल राजा रानी को सना जफर ने लिखा है और अमीन इकबाल डायरेक्टर है। इस ड्रामे की मेन कास्ट में फैसल कुरैशी और हिना अफरीदी मरकजी किरदारों में, हालांकि इन दोनों की एज में जमीन आसमान का फर्क है और यही वजह है कि ये ड्रामा शुरू में तनकीद का निशाना में बना लेकिन फिर हिना और फैसल कुरैशी की जानदार अदाकारी की वजह से ये ड्रामा देखने वालों के दिलों को छू गया। और दीगर कास्ट में हारिस भाई, जावेद शेख, अलीज अहमद और बहुत से बड़े अदाकार शामिल है। ये एक रोमांटिक और सोशल किस्म का ड्रामा है जो कि इन दिनों हम टीवी पर देखने को मिला है। ड्रामा सीरियल दस्तक नाजरीन एक बहुत ही उम्दा कहानी पर बना ये ड्रामा जो इन दिनों बहुत शौक से देखा जा रहा है और इस वक्त के टॉप के ड्रामों में से एक है जिसकी कहानी ऐसी कि हकीकत के करीब हो और बहुत ही शानदार अंदाज में कई अहम सोशल इश्यूज से पर्दा उठाया गया। ड्रामा सीरियल दस्तक को सरवर नजीर ने लिखा और मरीना खान ने डायरेक्ट किया और इस ड्रामे की लीड कास्ट में सोहेल अली अब्रू और अली रजा लीड किरदारों में है और इन दोनों की जोड़ी को बहुत पजीराई मिल रही है। जबकि इनके अलावा दीगर मेन कास्ट में फरोज कादरी और मोमिना इकबाल जैसे बड़े अदाकार शामिल है। ड्रामे की कहानी एक ऐसी औरत के गिर्द घूमती है जो खानदानी दबाव की वजह से एक ऐसे शख्स से शादी करती है जो पहले किसी और लड़की की मोहब्बत में मुब्तला होता है। फिर ये लड़की तलाक का ना सिर्फ सामना करती है बल्कि कई अहम सोशल इश्यू से भी गुजरती है। ये एक बड़ा पाकिस्तानी ड्रामा है जो सभी को लाजमी देखना चाहिए। ड्रामा सीरियल नकाब नाजरीन ARY डिजिटल पर चलने वाला इस वक्त का एक मेगा हिट ड्रामा सोप जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में देखा जा रहा है। ये ड्रामा यूट्यूब पर तो टॉप 10 पर है ही, TRP में भी कई बड़े ड्रामा सीरियल्स को पीछे छोड़ गया है। ड्रामा सीरियल नकाब को शाफिया खान ने लिखा है और सैयद जारी खुशनूद नकवी इसके डायरेक्टर है। ड्रामे की मेन कास्ट में अली अंसारी, घना अली, हुमायूं अशरफ, हिना तारिक, अमारा मलिक और बहुत से अदाकार देखने को मिले हैं और इन सभी की अदाकारी को काफी पजराई मिली है। ड्रामा सीरियल नकाब एक फैमिली ड्रामा है जिसमें हसद, नफरत, जलन और कई अहम फैमिली इश्यूज दिखाए गए और यही वजह है कि ये ड्रामा हर एक का पसंदीदा ड्रामा बना हुआ है और फिर स्टोरी और अदाकारी सभी कमाल की है। ड्रामा सीरियल बहरूपिया नाजरीन एक मुनफरद स्टोरी और लाजवाब अदाकारी से भरपूर इस वक्त का एक बड़ा ड्रामा जिसने आते ही शायकीन के दिल जीत लिए हैं। रिदा बिलाल इस ड्रामे की राइटर है और शकील खान डायरेक्टर है। और अगर इस ड्रामे की लीड कास्ट के हवाले से अगर हम बात करें तो फैसल कुरैशी और मदिया इमाम मेन किरदारों में। और इस ड्रामे में फैसल ने एक साथ बहुत से किरदार निभाए, मतलब एक ऐसा शख्स जो वक्त के साथ एक अलग ही किरदार में आता है और ऐसी खोकर अदाकारी की है कि देखने वालों के दिल जीत लिए। ड्रामा सीरियल बहरूपिया एक सोशल और थ्रिल किस्म का ड्रामा है जिसकी कहानी एक नौजवान के गिर्द घूमती है जिसके साथ बचपन में बहुत बुरा सलूक होता है और फिर वक्त के साथ साथ एक दिमागी मरीज बन जाता है। ये ग्रीन एंटरटेनमेंट का ड्रामा है जो बहुत ज्यादा देखा जा रहा है। ड्रामा सीरियल शीरी फरहाद नाजरीन बात अगर नए और ऐसे ड्रामों की हो जो सबसे ज्यादा देखे जा रहे हैं तो फिर हम शीरी फरहाद जैसे बड़े ड्रामे को कैसे भूल सकते हैं जो माजी की हसीन यादों से जुड़ा हुआ है। और इस वक्त आप अगर अच्छे ड्रामे की तलाश में है तो फिर शीरी फरहाद को लाजमी देखना शुरू करें। इस ड्रामे को अली मोइन ने लिखा है और इन्होंने 1970 के दौर को बहुत ही शानदार अंदाज में बयान किया और फिर असद मुमताज जैसे मंझे हुए डायरेक्टर की तख्लीक है। ये हम टीवी का नाजरीन ड्रामा है और मोमिना दुरैद प्रोडक्शन के बैनर तले तैयार हुआ है। ड्रामा सीरियल शीरी फरहाद में फरहान सईद और इंजा हाशमी मेन किरदारों में है और इन दोनों ही की जोड़ी और अदाकारी ने शायकीन के दिल जीत लिए।
یہ کہانی پاکستان فلم انڈسٹری کے سنہرے دور کی، جب فلم انڈسٹری عروج پر تھی، اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت یہ ڈرامہ ہر ایک کی اولین پسند بنا ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریل ہمراز ناظرین، جیو ٹی وی کا ایک ایسا ڈرامہ جس نے آتے ہی شائقین کو اپنا دیوانہ بنا لیا اور اپنی پہلی ایپیسوڈ سے ہی سب پر سحر طاری کر دیا۔ ناظرین، اگر اوور آل اس ڈرامے کی بات کریں تو ہمراز وہ ڈرامہ ہے جس میں جہاں رومانس اور لو سٹوری دیکھنے کو ملتی، تو وہیں پر سسپینس، تھرل اور کئی اہم سوشل ایشوز اس ڈرامے کو اور بھی زیادہ انٹرسٹنگ بنا دیا ہے۔ ڈرامہ سیریل ہمراز کو مصباح نوشین نے لکھا ہے اور فاروق رند ڈائریکٹر ہے، جبکہ یہ ڈرامہ سیمس اسکائی انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے تیار ہوا، جس میں عائزہ خان، فیروز خان اور زاہد احمد مرکزی کرداروں میں ہے، اور ان تینوں ہی کے اداکاری کو بہت زیادہ پذیرائی ملی، اور امید ہے کہ آگے جا کے ڈرامہ سیریل ہمراز اور بھی زیادہ سپر ہٹ ہو جائے گا اور شائقین کے دلوں کو چھوئے گا۔ ڈرامہ سیریل ہمراز جیو ٹی وی پر آن ایئر ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریل جرمہ ناظرین، یہ ایک ڈرامہ سوپ ہے جس نے اس وقت ہر طرف اپنے مقبولیت کے ریکارڈ قائم کر دیے ہیں، اور یہ 2025 کا ابھی تک کا سب سے بڑا ڈرامہ سوپ ہے جو نہ صرف ٹی آر پی میں آگے ہے بلکہ یوٹیوب پر مسلسل ٹرینڈنگ پر ہے اور ہر چھوٹے بڑے کی اولین پسند بنا ہوا ہے۔ اس ڈرامے کو فائزہ جعفری اور عروج بنت ارسلان نے مل کے لکھا اور فرقان عدن نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے میں اینا آصف نے ڈبل رول کیا، جبکہ ایک طرف سادہ سی ڈری ہوئی لڑکی کا تو دوسری طرف ایک چلاک، خود غرض اور بولڈ لڑکی کا کردار نبھایا، اور اینا کی اداکاری نے سب کو حیران کر دیا۔ جبکہ ان کے علاوہ دیگر مین کاسٹ میں عدنان رضا میر، علی دیان، دیا مغل، نادیہ حسین، زال سرحدی، شعود الوی اور بہت سارے اداکار شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل ڈائن ناظرین، اس وقت کا ایک ایسا ڈرامہ جو بہت شوق سے دیکھا جا رہا ہے، جس کی وجہ ہے ایک تو بڑے اداکاروں کا ایک ساتھ اس ڈرامے میں ہونا، اور پھر دوسرا سٹوری تھوڑی ایسی ہے جو کچھ نیا دیکھنے کو مل رہا ہے۔ ڈرامہ سیریل ڈائن کی دو رائٹرز ہیں، امبر اظہر اور فاطمہ فیضان، اور ان دونوں نے مل کر نہ صرف سٹوری کمال کی لکھی ہے بلکہ ایسے ایسے مکالمے جو موجودہ وقت کے مطابق سیدھے دل کو چھو جاتے ہیں، اور پھر سراج الحق جیسے بڑے ڈائریکٹر اس ڈرامے کو تخلیق کرنے والے ہیں، جبکہ سیمس اسکائی انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے تیار ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریل ڈائن میں احسن خان اور مہوش حیات کی جوڑی ہے، اور یہ وہ اداکار ہیں جو کہ ماضی میں کئی سپر ہٹ ڈراموں میں ایک ساتھ کام کر چکے ہیں، اور دیگر کاسٹ میں نیر اجاز، ہیرا مانی، سہیل سمیر، ندا ممتاز، زینب قیوم اور بہت سارے اداکار شامل ہیں۔ ناظرین، یہ ڈرامہ اگر آپ نہیں دیکھ رہے تو ابھی سے دیکھنا شروع کر دیں، آپ واقعی میں بہت انجوائے کریں گے۔ ڈرامہ سیریل پرورش ناظرین، 2025 کا ایک ایسا ڈرامہ جس نے آتے ہی سب کے دل جیت لی، اور ناظرین یہ ایک ایسا ڈرامہ ہے جس میں کئی اہم سوشل ایشوز ہائی لائٹ کیے گئے ہیں، اور خاص طور پر نیو جنریشن کے ایشوز کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ دکھایا گیا ہے، اور یقین کریں ناظرین، یہ وہ ڈرامہ ہے جو ہر اس کو دیکھنا چاہیے جو بھی ایک اچھے ڈرامے کی تلاش میں ہو، کیونکہ ایسے ڈرامے بہت ہی کم دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل پرورش کو کرن صدیقی نے لکھا اور انہوں نے ہی موجودہ دور کے عین مطابق چیزوں کو ہائی لائٹ کیا، جبکہ مسم نقوی ڈائریکٹر ہیں۔ بگ بینگ انٹرٹینمنٹ کے بینر تلے یہ ڈرامہ تیار ہوا ہے۔ ڈرامے کی مین کاسٹ میں سمر عباس جعفری اور آئینہ آصف ہیں، جو کہ آنے والے وقت کے وہ اداکار ہیں جو ان دنوں اس ڈرامے کے ذریعے ہر ایک کے پسندیدہ اداکار بن چکے ہیں اور اپنی جادوئی اداکاری سے سب پہ سحر طاری کر دیا۔ جبکہ ان کے علاوہ دیگر مین کاسٹ میں نعمان اجاز، سویرا ندیم، شمیم ہلالی، ابو الحسن، سعد ضمیر جعفری اور بہت سے اداکار شامل ہیں۔ تو ناظرین، یہ وہ 10 بڑے پاکستانی ڈرامے جو ان دنوں سب سے زیادہ دیکھے جا رہے ہیں اور ہر ایک کے پسندیدہ ڈرامے بنے ہوئے۔ تو کیا آپ نے یہ ڈرامے دیکھیں یا پھر ان میں سے آپ کو کوئی پسندیدہ ڈرامہ ہے تو کمنٹس کے ذریعے آپ ہمیں بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزے کی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔